Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers and the students of class 10. Viewers and students, आज हम जो बायोलॉजी 10th क्लास की है उसका सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे और ओवरऑल देखें तो वो चैप्टर नंबर 11 है बायोलॉजी का जो 9th और 10th की है। तो उसका जो हमारा जो आज का दूसरा चैप्टर है उसका नाम है होम्योस्टेसिस। तो होम्योस्टेसिस का हम इंट्रोडक्शन अगर देखें तो मैं आपको बताऊं कि लिविंग ऑर्गेनिज्म हैव बीन इवॉल्व्ड एंड अडॉप्टेड अकॉर्डिंग टू देयर एनवायरनमेंट, यानी जितने भी जानदार हैं वो अपने माहौल से अर्तका याफ्ता होते हैं और अपने माहौल से हम आहंग होते हैं, माहौल से मुताबिकत रखते हैं। तो चूँकि हम जानते हैं माहौल में एनवायरनमेंट के अंदर मुसलसल चेंजेस होती रहती हैं, कभी गर्मी कभी सर्दी, कभी पानी की कमी, कभी बारिश, कभी खुश्की और इसी तरह टेम्परेचर जो है कभी गर्म कभी सर्द। तो इस लिहाज से जानदारों का जो इंटरनल एनवायरनमेंट है वो भी इसकी वजह से मुतासर होते हैं, लेकिन जानदारों के अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो अपने जो इंटरनल एनवायरनमेंट है उसको कांस्टेंट स्टेट के अंदर रखें, उसके अंदर यानी जो एक्सटर्नल चेंजेस जो हो रही हैं उनको ओवरकम करके अपने इंटरनल जो है ऐसी चेंजेस लाएं, ऐसी हालत में लाएं ताकि वो माहौल से हम आहंग हो जाएं। तो इसी हवाले से ये यानी जानदार जो है वो क्या करते हैं, अपने माहौल जो इंटरनल माहौल होता है उनका इंटरनल एनवायरनमेंट होते हैं उसके अंदर चेंजेस लाकर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की चेंजेस को ओवरकम करते हैं, उसके खिलाफ मुदाफियात पैदा करते हैं, मुज़ाहमत करते हैं ताकि जो चेंजेस जो हो रही है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में और तो इंटरनल एनवायरनमेंट में इस तरह की चेंजेस लाकर उनके अंदर एक एबिलिटी हो रही है ताकि वो एक्सटर्नल जो चेंजेस हो रही हैं उससे जो माहौल है उनका एक्सटर्नल उसके अंदर वो उनको यूटिलाइज करके माहौल को बेस्ट पॉसिबल तरीके से यूटिलाइज करके जो अपने माहौल से ज़्यादा फ़ायदा ले सकें और उस माहौल के अंदर सही तरह सर्वाइव कर सकें, ज़िंदगी गुजार सकें उसको। तो होम्योस्टेसिस जो है इसकी अगर मैं डिफिनीशन यहाँ पर लिखूँ तो होम्योस्टेसिस की डिफिनीशन जो है कि होम्योस्टेसिस जो है ऐसी एबिलिटी है जो एबिलिटी टू मेंटेन इंटरनल एनवायरनमेंट इन ए कांस्टेंट स्टेट, एबिलिटी टू मेंटेन इंटरनल एनवायरनमेंट in a constant state। तो क्या करते हैं जानदार अपने अंदरूनी माहौल को एक कांस्टेंट स्टेट के अंदर रखते हैं, कांस्टेंट हालत में रखते हैं। तो वो जो एक्सटर्नल चेंजेस हो रही हैं उसके मुताबिक अपने आप को अडॉप्ट करते हैं और वो क्या करते हैं अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को क्या करते हैं कांस्टेंट हालत में रखते हैं। क्यों? ताकि वो क्या कर सके जो ऑर्गेनिज्म जो है वो क्या कर सके ताकि वो ऑर्गेनिज्म जो है वो बेहतरीन तरीके से अपने माहौल के अंदर सर्वाइव कर सके और उसको यूटिलाइज कर सके उस माहौल को एक बेहतरीन तरीके से। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ होम्योस्टेसिस क्या कर रही है जो ये खासी जानदारों की। तो होम्योस्टेसिस हेल्प्स ऑर्गेनिज्म टू सर्वाइव and utilize an environment in best possible way। ताकि जो ऑर्गेनिज्म है वो अपने माहौल के अंदर माहौल को बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज कर सके और उसके अंदर बेहतरीन तरीके से जो है वो सर्वाइव कर सके। तो अगर हम देखें जो इंटरनल एनवायरनमेंट जो है आपके इंटरनल एनवायरनमेंट है उसके कौन कौन से कंपोनेंट हैं। तो इंटरनल एनवायरनमेंट के अगर कंपोनेंट्स की बात करें तो हमारे जिस्म के अंदर जो मेन चीज है वाटर, इसके साथ साथ फ्लूइड्स और इसके साथ साथ जो इंटरनल टेम्परेचर। तो ये जो है कंपोनेंट जो है वो किस किस के हैं वो इंटरनल एनवायरनमेंट के कंपोनेंट्स हैं। तो चूंकि जो ही अगर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर देखें टेम्परेचर की बात करें, वाटर की बात करें, सॉल्यूट्स की बात करें, अगर हम अपनी बात करें तो कभी कभार जैसे कि अगर हम रमज़ान की बात करें हम पानी बिल्कुल भी नहीं पीते, लेकिन जिस्म ने अंदर जो है वाटर का बैलेंस बरकरार रखना है तो हम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से तो वाटर नहीं ले रहे हैं, इसी तरह सॉल्यूट्स नहीं ले रहे हैं। इसी तरह अगर टेम्परेचर की बात करें तो सर्दी होती है, कभी गर्मी होती है, लेकिन
جانداروں کے اندر چونکہ ہومیوسٹیسس کی ایک خاصیت ہے، تو اگر ہم اس کے حوالے سے بات کریں، واٹر سولوٹس بیلنس کی بات کریں، تو اس کے لیے جو ٹرم استعمال کی جاتی ہے ہومیوسٹیسس کی جو دوسری ٹرم ہے، تو اس کو کہتے ہیں، اگر واٹر اور سولوٹس کے حوالے سے یہ ٹرم دیکھیں تو اس کو کہتے ہیں آسمو ریگولیشن۔ اور اسی طرح اگر دیکھیں بعض اوقات جو ہے ٹیمپریچر کے حوالے سے اگر بات کریں تو ہمارے جسم کے اندر ڈفرینٹ انزائم ہیں، وہ ڈفرینٹ ٹیمپریچر پر جو ہے وہ بیسٹ کام کر رہے ہیں، تو ہر انزائم کا آپٹیمم جو ہے وہ ٹیمپریچر ہے۔ ہم نے 9th کلاس میں پڑھا ہے کہ آپٹیمم ٹیمپریچر پر کچھ انزائم کام کرتے ہیں، کچھ آپٹیمم پی ایچ، ہر ایک کی اپنی اپنی، کچھ ایسیڈک پی ایچ میں کام کرتے ہیں، کچھ الکلائن میں کام کرتے ہیں۔ تو اسی طرح جو آپ کے ڈفرینٹ انزائم ہیں وہ بھی جو ہے وہ مختلف ٹیمپریچر پر بہترین کام پرفارم کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح بعض اوقات جو ہے ہم ایکسرسائز کرتے ہیں، بھاگتے ہیں، دوڑتے ہیں، تو ہمیں جو ہے انٹرنلی جو ہے وہ بہت زیادہ ہیٹ پیدا ہو رہی ہوتی ہے، تو اس دوران کیا ہوتا ہے، جو انٹرنل ہیٹ جو ہوتی ہے وہ جسم سے باہر، تاکہ جو جسم کے اندر جو انٹرنل جو آپ کا انوائرمنٹ ہے اس کے اندر ہیٹ زیادہ ہے، تو آپ اس ہیٹ کو، انرجی کو باہر جو ہے زیادہ پیدا ہوئی ہے، تو آپ جب آپ ریسٹ کی حالت میں ہیں تو آپ دیکھیں گے آپ کو پسینہ آ جائے گا، اس میں آپ کی جو جسم جو ہے وہ بعض اوقات جو ہے وہ سرخ ہو جاتا ہے، اس طرح چہرے سرخ ہو جاتے ہیں، تو وہ کیوں ہو جاتا ہے؟ کیونکہ آپ کے اندر ہومیوسٹیسس کی ایک ابیلٹی ہے، تاکہ آپ کا جو انٹرنل ٹیمپریچر ہے وہ ایکسٹرنل ٹیمپریچر کے ساتھ کیا ہو جائے، برابر ہو جائے۔ تو اسی حوالے سے جو ٹیمپریچر کے لیے جو ٹرم استعمال کی جاتی ہے وہ ہوتی ہے تھرمو ریگولیشن۔ آپ کی جلد جو ہے اس کے اندر اس طرح کے سویٹ گلینڈ ہوتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں، پسینہ خارج کرتے ہیں۔ تو اسی طرح دیکھا جائے تو بعض اوقات کاربن ڈائی آکسائڈ کو ہم خارج کرتے ہیں لنگس کے ذریعے، جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، گیشیس ایکسچینج ہوتے ہیں، ہمارے جسم کے اندر جو فالتو کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتی ہے اس کو ہم خارج کرتے ہیں، آکسیجن کو اندر لے کر جاتے ہیں۔ تو اسی طرح دیکھیں تو ہمارے جو آپ کا ایکسکریشن جو ہے، جس کے ذریعے ہم نائٹروجن جتنے بھی ویسٹ ہیں، جتنے بھی نمکیات ہیں فالتو جو ہوتے ہیں، ان کو ہم جسم سے خارج کرتے ہیں، ایکسٹرا واٹر کو خارج کرتے ہیں۔ تو اس طرح پلانٹس بھی جو ہیں وہ ایکسٹرا واٹر کو خارج کرتے ہیں اور ایکسٹرا جو ویسٹ ہوتے ہیں ان کو بھی خارج کرتے ہیں۔ تو یہ اگر ہم دیکھیں جسم کے اندر اگر بات کریں گے واٹر اور سولوٹس بیلنس کی، تو اس کے لیے ٹرم استعمال ہوگی آسمو ریگولیشن۔ اگر ہم بات کریں گے ٹیمپریچر کے حوالے سے تو اس کے لیے ٹرم استعمال ہوگی تھرمو ریگولیشن۔ تو یہ واٹر سولوٹس بیلنس جو ہے، یہ لفظ جو سب سے پہلے استعمال کیا تھا، یہ استعمال کیا تھا کلاڈ برنرڈ، یہ ایک بایولوجسٹ تھا، اس نے یہ سب سے پہلے یہ ٹرم استعمال کی تھی واٹر اور سولوٹ کے بارے میں، واٹر سولوٹس بیلنس، یعنی جسم کے اندر واٹر اور سولوٹس بیلنس جو ہے وہ مینٹین ہے، تو اس کے لیے جانداروں کے اندر ایک باقاعدہ سسٹم ہے۔ تو انشاءاللہ یہ تھا سارے کا سارا ہومیوسٹیسس کا جو انٹروڈکشن۔ اب ہم نیکسٹ ٹاپک میں دیکھیں گے جو آپ کا ہومیوسٹیسس ہے پلانٹس میں کیسے ہوتا ہے، جو یعنی واٹر سولوٹس بیلنس کو کیسے برقرار رکھتے ہیں، اسی طرح ان کی یعنی اگر دیکھا جائے واٹر کے لحاظ سے اویلیبلٹی آف واٹر کے لحاظ سے پلانٹس کی ٹائپس کون کون سی ہیں، اسی طرح ہم دیکھیں گے کہ آسمو ریگولیشن جو ہے انسانوں میں کیسے ہوتا ہے، انسان کیسے جو ہے وہ واٹر سولوٹس بیلنس کو برقرار رکھتے ہیں، کیسے ٹیمپریچر کو برقرار رکھتے ہیں، اور جو آپ کی اسکن ہے اس میں اس کا کیا کردار ہے، جو آپ کے لنگس ہیں اس کا آپ کے واٹر سولوٹس بیلنس کو برقرار رکھنے میں کیا کردار ہے۔ تو یہ سارا انٹروڈکشن تھا اس چیپٹر کا ہومیوسٹیسس کا۔ انشاءاللہ اس کے سارے ٹاپکس ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے وہ پڑھیں گے۔ ٹیل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔